आकाशवाणी छत्रपति संभाजी नगर है। सैयद मिराज अली से इलाकाई खबरें सुनिए। पेश है खास खबरों की सुर्खियां। भारत की माइक्रोचिप मुस्तकबिल में दुनिया की रहनुमाई करेगी। सेमिकॉन इंडिया 2025 की इफ्तिताही तकरीब में वज़ीर आज़म का इजहार ख्याल। मराठा रिजर्वेशन से मुताल्लिक हैदराबाद गैजेटियर पर अमल दरामद करने से मुताल्लिक सरकारी हुक्मनामा जारी। नागपुर के 5.5 किलोमीटर तवील 2 मंजिला फ्लाई ओवर पुल का गिनीज रिकॉर्ड में इंदराज। छत्रपति संभाजी नगर और परभनी में शायर बी रघुनाथ की याद में फेस्टिवल्स के इनेकाद का ऐलान। और रियासत के बेशतर इलाकों के लिए आज बारिश का येलो अलर्ट जारी। अब खबरें तफसील से। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने कहा है कि सेमीकंडक्टर्स में दुनिया को तरक्की देने की ताकत है और भारत की माइक्रोचिप्स मुस्तकबिल में दुनिया को सिमत अता करेंगी। वज़ीर आज़म कल नई दिल्ली के यशोभूमि में सेमिकॉन इंडिया 2025 की इफ्तिताही तकरीब से मुखातिब थे। उन्होंने आलमी चिप मार्केट में भारत के बढ़ते हुए असर रसूख की तरफ तवज्जो मबजूल करवाई। वज़ीर आज़म मोदी ने बताया कि 21वीं सदी में ये छोटे चिप्स बड़ी ताकत रखते हैं। उन्होंने कहा, सेमीकंडक्टर की दुनिया में एक बात कही जाती है, ऑयल वाज ब्लैक गोल्ड बट चिप्स आर डिजिटल डायमंड्स। 21वीं शताब्दी की शक्ति छोटी सी चिप में सिमट करके रह गई है। ये चिप भले छोटी सी है, लेकिन इसमें दुनिया की प्रगति को बड़ी गति देने की ताकत है। हमारी पॉलिसीज शॉर्ट टर्म सिग्नल नहीं है, ये लॉन्ग टर्म कमिटमेंट्स है। आपकी हर जरूरत को हम पूरा करेंगे। वो दिन दूर नहीं जब पूरी दुनिया कहेगी डिजाइन इन इंडिया, मेड इन इंडिया। इस मौके पर इलेक्ट्रॉनिक्स और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के मरकजी वजीर अश्विनी वैष्णव भी मौजूद थे। उन्होंने कहा कि मुल्क में 5 सेमीकंडक्टर यूनिट्स के क़याम का काम जंगी पैमाने पर जारी है और चंद माह में मजीद 2 यूनिट्स से पैदावार शुरू हो जाएगी। अशिया और खिदमत टैक्स GST काउंसिल के 56वें इजलास का आज से नई दिल्ली में आगाज हो रहा है। इस 2 रोज़ा इजलास में गुड्स एंड सर्विसेज टैक्स, GST इस्लाहात और टैक्स की शरहों को माकूल व सहल बनाने पर बातचीत होने का इम्कान है। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने लाल किले पर यौम आज़ादी की तकरीर में इससे मुताल्लिक वादा किया था। इन इस्लाहात को दिवाली के दौरान नाफिज करने का इम्कान है। रियासती हुकूमत ने कल मराठा रिजर्वेशन से मुताल्लिक हैदराबाद गैजेट को नाफिज करने का सरकारी हुक्मनामा जारी किया, जिसके बाद मराठा रहनुमा मनोज जरांगे पाटिल ने अपनी भूख हड़ताल खत्म करके एहतजाज वापस ले लिया। बादअज़ा वज़ीर आला देवेंद्र फडणवीस ने अपने रद्दमल का इजहार करते हुए बताया कि इस बातचीत के जरिए मराठा बिरादरी के मफाद में एक हल निकाला गया है। उन्होंने बताया कि इस फैसले से मराठवाड़ा में रहने वाले मराठा समाज के अफराद को कुनबी सदाकतनामे देने का अमल आसान हो जाएगा और हैदराबाद गैजेटियर की मदद से कुनबी इंदराजात की तलाश भी आसान हो जाएगी। मुताल्लिका हुकूमती फैसले के मुताबिक मराठा बिरादरी के अहल अफराद को कुनबी मराठा कुनबी या कुनबी मराठा ज़ात के सर्टिफिकेट जारी करने के लिए मजाज अथॉरिटी की तहकीकात और मदद करने के लिए देही सतह पर एक कमेटी तश्कील दी जाएगी। इस कमेटी में देही महसूल ऑफिसर, ग्राम पंचायत ऑफिसर और माविन ज़रई ऑफिसर शामिल होंगे। मराठा मुजाहिरीन के खिलाफ दर्जशुदा मुकदमात को रवा माह के अवाखिर तक वापस लेने, एहतजाज के दौरान जान गंवाने वाले मुजाहिरीन के अहल खाना को अंदरूने 1 हफ्ता माली इमदाद देने और उनके वर्सा को सरकारी इदारों में मुलाजिमत देने से मुताल्लिक सरकारी फैसला भी कल जारी किया गया। इसी बीच आज़ाद मैदान पर जारी एहतजाज की कामयाबी के बाद हर तरफ मराठा समाज के लोगों ने जश्न मनाया। छत्रपति संभाजी नगर और लातूर समेत मराठवाड़ा में हर जगह रंग उड़ाते हुए आतिशबाजी की गई और मिठाइयाँ तकसीम करके खुशी का इजहार किया गया। ये खबरें आकाशवाणी छत्रपति संभाजी नगर से नशर की जा रही हैं। मुंबई अदालत आलिया ने कहा है कि हुकूमत को मुंबई के आज़ाद मैदान में मराठा रिजर्वेशन के लिए एहतजाज करने वाले मुजाहिरीन को हटाने के लिए ताकत का इस्तेमाल करना चाहिए था। गुज़िश्ता रोज़ इस एहतजाज से शहरियों को दुश्वारियों का सामना करने से मुताल्लिक़ एक दरख्वास्त की समाअत के दौरान अदालत ने सवाल किया कि हुकूमत अदालत के अहकामात की तामील क्यों नहीं कर सकी।
عدالت نے مزید استفسار کیا کہ حکومت نے عدالت کے علم میں کیوں نہیں لایا کہ 5,000 مظاہرین کو احتجاج کی اجازت دینے کے بعد مظاہرین کی تعداد 1 لاکھ سے تجاوز ہو چکی ہے۔ ناگپور میں کامٹھی شاہراہ پر تعمیر شدہ 5.5 کلومیٹر سے زیادہ طویل سب سے بڑے 2 منزلہ فلائی اوور کا نام گنیز ورلڈ ریکارڈ میں درج کر لیا گیا ہے۔ اس کا سرٹیفکیٹ کل وزیر اعلیٰ دیویندر پھڑنویس کی موجودگی میں گنیز ورلڈ ریکارڈ کے ذریعے مہا میٹرو کو تفویض کیا گیا۔ یہ 4 لین فلائی اوور سنگل کالم پیئر پر بنایا گیا ہے، جس کی پہلی منزل پر ایک شاہراہ اور دوسری منزل پر میٹرو ٹریفک کا نظام ہے۔ رواں مالی سال کی پہلی سہ ماہی میں مجموعی ملکی پیداوار یعنی GDP میں نمایاں اضافہ درج کیا گیا۔ چھترپتی سمبھاجی نگر کے چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ امیش شرما نے کہا کہ اس اضافے سے مختلف شعبوں میں روزگار کے مواقع بڑھیں گے، جس سے عام شہریوں کو فائدہ پہنچنے کا امکان ہے۔ انہوں نے بتایا کہ مصنوعی ذہانت یعنی AI کی معلومات رکھنے والے افراد کے لیے نئے مواقع دستیاب ہوں گے۔ اس حوالے سے امیش شرما کا تفصیلی تجزیہ ہمارے مرکز سے آج نشر ہونے والے پراسنگک پروگرام میں سنا جا سکتا ہے۔ یہ پروگرام آج صبح 10:45 پر ہمارے مرکز سے نشر کیا جائے گا۔ ناندیڑ شہر اور ضلع کے 250 عوامی گنیش منڈلوں نے DJ نہ بجانے سے متعلق حکومت کو حلف نامہ دیا ہے۔ ان تمام گنیش منڈلوں کے عہدیداروں کا کل ضلع کلکٹر راہل کرڈیلے اور پولیس سپرنٹینڈنٹ اویناش کمار کے ہاتھوں توصیف نامے دے کر استقبال کیا گیا۔ بال رنگ بھومی پریشد کی بیڑ شاخ کی جانب سے گنیش اتسو کی مناسبت سے کل اتھرو شیرش پڑھنے کے اقدام پر عمل درآمد کیا جائے گا۔ یہ تقریب KS کالج کی اجلاس گاہ میں صبح 11 بجے منعقد ہوگی۔ شاعر بی رگھوناتھ کی برسی کے موقع پر چھترپتی سمبھاجی نگر اور پربھنی میں ایک یادگاری تقریب اور دیگر پروگراموں کا انعقاد کیا جا رہا ہے۔ چھترپتی سمبھاجی نگر میں 7 تاریخ کو منعقد ہونے والے پروگرام میں مصنف پرساد کمٹھیکر کو ان کے کہانیوں کے مجموعے اتر گوشٹی پر بی رگھوناتھ ایوارڈ سے نوازا جائے گا، جبکہ پربھنی میں 14 ستمبر سے 17 ستمبر کے درمیان یہ پروگرام منعقد ہوں گے۔ پربھنی میں کل پنڈت دین دیال اپادھیائے روزگار میلہ منعقد ہوا۔ اس دوران مختلف شعبوں میں خالی 300 آسامیوں کے لیے 351 امیدواروں کے انٹرویوز لیے گئے اور 87 امیدواروں کا ابتدائی طور پر انتخاب عمل میں آیا۔ لاتور کے چیتنیہ پرائمری اسکول کو گزشتہ روز محکمہ تعلیم نے سیل کر دیا۔ منظوری کے بغیر چلائے جانے والے اس اسکول میں سرپرستوں کو گمراہ کر کے متعدد طلباء کو داخلے دیے گئے تھے۔ اس حوالے سے شکایت موصول ہونے کے بعد یہ کارروائی کرنے کی وضاحت تعلیمی افسر دیپک مٹھ پتی نے دی ہے۔ ڈویژن میں فی الحال پیٹھن کے جائکواڑی اور سدھیشور آبی پشتوں سے تقریباً 14,500 ملین مکعب فٹ فی سیکنڈ کی رفتار سے پانی کا اخراج جاری ہے۔ عیسیٰ پور آبی پشتے سے 15,000 کیوبک فٹ اور یلدری پشتے سے تقریباً 15,000 ملین کیوبک فٹ فی سیکنڈ کی رفتار سے پانی خارج کیا جا رہا ہے۔ کوکن، مراٹھواڑہ اور ودربھ کے کچھ حصوں میں محکمہ موسمیات نے آج بارش کا یلو الرٹ جاری کیا ہے۔ لاتور اور دھاراشیو کو چھوڑ کر مراٹھواڑہ کے دیگر اضلاع میں بارش ہونے کا امکان ہے۔ کوکن، خاندیش اور ودربھ کے کچھ اضلاع میں آج بارش کا اورنج الرٹ دیا گیا ہے۔ اور آخر میں اس بلیٹن کی خاص خبریں ایک بار پھر۔ بھارت کی مائکرو چپ مستقبل میں دنیا کی رہنمائی کریں گی، سیمی کون انڈیا 2025 کی افتتاحی تقریب میں وزیر اعظم کا اظہار خیال۔ مراٹھا ریزرویشن سے متعلق حیدرآباد گیزیٹئر پر عمل درآمد کرنے سے متعلق سرکاری فیصلہ جاری۔ ناگپور کے 5.5 کلومیٹر طویل 2 منزلہ فلائی اوور پل کا گنیز ریکارڈ میں اندراج۔ چھترپتی سمبھاجی نگر اور پربھنی میں شاعر بی رگھوناتھ کی یاد میں فیسٹیولز کے انعقاد کا اعلان، اور ریاست کے بیشتر علاقوں کے لیے آج بارش کا یلو الرٹ جاری۔ اس کے ساتھ ہی آکاشوانی سے علاقائی خبریں ختم ہوئیں۔ اس کے بعد ہمارے مرکز کا اگلا مراٹھی نیوز بلیٹن صبح 11 بجے نشر ہوگا۔